माय डियर स्टूडेंट्स, कल के सबक में आपने ड्रामा बोर के लड्डू का जो पहला पार्ट पढ़ा, जिसमें मियाँ बीवी के दरमियान आपस में कुछ तू मैं हुई, तो और लकड़हारे ने बीवी से कहा कि मैंने आज एक अजीब वाक़ा देखा कि दरख्त आपस में बातें कर रहे थे। तो एक दरख्त ने मुझसे कई बातें की, तो इसके जवाब में बीवी ने उससे कहा, आप झूठ बोल रहे हो, कहीं तो भंग तो नहीं पी आए हो आज, क्या दरख्त बातें कर रहे हो। तो आज के यही सबक आगे ले जाते हुए हम पढ़ने जा रहे हैं कि लकड़हारा अब उससे क्या कहता है। लकड़हारा बरगद का एक बड़ा सा दरख्त है। बरगद एक किस्म का दरख्त है जिसकी टहनियाँ नीचे की तरफ आती है। वो बहुत बड़ा घना दरख्त होता है। कई दिन हुए मैंने उसे काटने के लिए छांटा था, यानी मैंने उसे काटने के लिए चुना था। ये दरख्त ऐसे घने जंगल में खड़ा है कि वहाँ दिन के वक्त भी रात रहती है, यानी इतना घना है। जहाँ बहुत सारे दरख्त होते हैं वहाँ सूरज की रोशनी नहीं पड़ती है, तो वहाँ अंधेरा दिखाई देता है। इसी तरह जिस जगह की जिक्र लकड़हारा कर रहा है वो कहता है कि वहाँ दिन के वक्त भी रात रहती है, यानी इतने घने दरख्त थे वहाँ पर। आज मैंने उसे काटने के लिए कुल्हाड़ी उठाई तो एक डरावनी आवाज़ से जंगल गूंज उठा। जब मैंने उसकी तरफ कुल्हाड़ी उठाई तो एक डरावनी आवाज़ मुझे आई और मेरे कान में ये अल्फाज पड़े कि मुझे न काटो, मैं तुम्हें इनाम दूंगा। तो उसके बाद बीवी कहती है, फिर तुमने क्या किया लकड़हारा, करता क्या ऐसा भागा कि यहाँ आकर दम लिया। कि मैं इतना घबरा गया और घबराते हुए डर के मारे भाग गया और अपना घर पहुँच गया। बीवी और इनाम, यानी और वो इनाम जो उस दरख्त ने आपसे कहा था मैं आपको इनाम दूंगा, इनाम का क्या हुआ। लकड़हारा इनाम गया चूल्हे में, जान बची तो लाखों पाए, जान बची तो लाखों पाए, तुम इसी पर शुक्र करो कि तुम्हारा सुहाग कायम रहा। तो लकड़हारा उससे कहता है कि आपको इनाम की पड़ी है, तो मेरी जान बची तो लाखों पाए, तुम इस पर शुक्र करो कि तुम्हारा सुहाग यानी तुम्हारा पार्टनर, तुम्हारा हस्बैंड जिंदा रहा। रांड होते होते बच गई, अगर मैं मर जाता तो आप बेवा हो जाती। बीवी, मैंने जंगलों की बड़ी बड़ी अनोखी कहानियाँ सुनी हैं। ये एक दफ़ा एक दरख्त के नीचे एक बारात आकर बैठी, दरख्त का तना फटा और सारे बाराती उसमें समा गई। ये लकड़हारा अपनी बीवी से कहता है, एक वाक़ा का जिक्र कर रहा है कि एक दफ़ा एक बारात लेकर, यानी शादी की बारात लेकर एक दरख्त के नीचे बैठ गई। दरख्त का तना जो होता है वो फट गया और सारे बाराती उसमें मिट गए, समा गए। इसी तरह कोई आदमी एक दरख्त से मिसवाक काटने लगा। मिसवाक जो दांतों पर लगाते हैं, दांतों को साफ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसे मिसवाक कहते हैं। दरख्त से लंबे लंबे सियाह बालों वाले हाथ निकले और उसे घसीट ले गए।
آج تک اس کا کوئی پتہ نہیں۔ اللہ بخشے میری چچا کہتی تھی، یعنی میری چچا یہ رہا کرتے تھے۔ بیوی بات کاٹ کر اور ماتھے پر ہاتھ مار کر، جھوٹے کے منہ میں خاک، خدا جانے کن کن لپاڑیوں میں بیٹھے ہو، بے سر پیر کی اڑنے لگے ہو۔ یعنی بیوی اسے کہتی ہے کہ آپ فضول باتیں کرتے ہو جنہیں کوئی عقل سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے، جو عقل ہی تسلیم نہیں کرتے ہیں، آپ جھوٹ بولتے رہتے ہو، روز یہی آپ کا معمول سب بن گیا ہے۔ لکڑہارا، تم گھر کی بیٹھنے والی جنگلوں بینوں کو کیا جانے، ارے آپ گھر سے جب باہر ہی نہیں نکلتی ہے تو آپ کیا بتائیں گے؟ آپ کو گھر کی چار دیواری کے اندر کی داستانیں پتہ ہے، باہر کی دنیا کی آپ کو کیا خبر؟ میں نے اپنے کانوں سے درختوں کی باتیں سنی ہیں، یعنی میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ درخت باتیں کر رہے ہیں، بعض دفعہ تو وہ ہنسا بھی کرتے ہیں۔ خیر اب یہ کہو کہ کچھ کھانے کو بھی ہے یا نہیں؟ اسی میں بات کو ہٹا کر وہ کہتا ہے، اب کچھ کھانے کو ہے یا نہیں؟ کچھ کھانے کو لاؤ۔ بیوی، اس گھر میں کھانا کہاں جس کا مالک جنگل میں درختوں کی باتوں سے دل بہلاتا ہو، یعنی اپنا دل بہلاتا ہو، جنگل میں درختوں کی باتیں سن کر اپنا دل خوش کرتا ہو۔ میں تو اس گھر کو کوستی ہوں جب ماں باپ نے تمہارے پلے باندھ دیا ہے، میں تو اس گھڑی کو کوستی ہوں جب ماں باپ نے تمہارے پلے باندھ دیا ہے، میں اس ساتھ کو، اس وقت کو کوستی ہوں جب میرے ماں باپ نے مجھے آپ سے رشتہ طے کیا ہے۔ میری جیسی سکڑ کے لیے تو کوئی گھر ایسا ہونے چاہیے تھا، یعنی اپنے آپ کو تہذیب یافتہ مہذب کہنے والی، عقل مند کہنے والی کہتی ہے کہ میرے لیے ایسا گھر ہونا چاہیے جہاں ہزاروں روپیے، سینکڑوں نوکر، گاڑی گھوڑے اور کپڑوں کے صندوق ہوتے، کہ میں کسی بڑے امیر بختہ ور گھر میں ہوتی، میں آپ کے لائق نہیں تھی۔ لکڑہارا اس سے کہتا ہے، میں بھی تم سے شادی کر کے پچھتا رہا ہوں، یعنی میں بھی پشیمان ہوں کہ مجھے کس سے واسطہ پڑا ہے، میرے نصیب میں کون آ گئی ہے۔ مجھے تو ایسی بیوی چاہیے تھی جو میرے لیے اچھے اچھے کھانا پکاتی، تمہیں ہر وقت جھاڑو لیے نہ پھرا کرتی، یعنی میرے لیے ایک ایسی بیوی ہونی چاہیے جو ہر وقت میرے لیے اچھی لذیذ کھانا تیار رکھتی، نہ کہ آپ جیسی جو روز صرف جھاڑو مارنے کے علاوہ اور کچھ نہ کرتی۔ پھر میں امیر ہونا، گاڑی گھوڑا رکھنا، خوبصورت کپڑے خریدنا کیا مشکل تھا، پھر میرے لیے وہ امیر ہونا، گھوڑا گاڑی مکان بنگلہ رکھنا میرے لیے خریدنا ناممکن نہ تھا۔ یہ تھا اس سبق کا دوسرا پارٹ۔ اس دوسرے پارٹ کے ساتھ ہی آپ سے رخصت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، آپ کو صحیح و سلامت رکھے۔ اللہ حافظ۔